चौथा नंबर, अखलाक मुश्किल तरीन चैप्टर है इस्लाम का, ये थोड़ी सी मेहनत से नहीं आता। इसलिए तो अल्लाह के नबी ने फरमाया सारी जिंदगी के सारी रात के शब बेदार और सारी जिंदगी के सारे दिनों के रोजेदार से बड़ा मकाम है अच्छे अखलाक वाले का। और जमानत का तुम अपने अखलाक अच्छे करो, मैं जामिन हूं जन्नतुल फिरदौस में तुम्हें घर लेके दूंगा। इतनी बड़ी जमानत आप दे। तो एक भीड़ इकट्ठी हो गई है भाइयों, जो पुराने सोबत याफ्ता लोग थे या अल्लाह के पास चले गए या कमजोर हो गए, बीमार हो गए। एक मजमा है जवानों का, हर चीज में कमजोरी, हर चीज में कमजोरी है। तो पता नहीं कब कहाँ जाके किसी भी कीचड़ में गाड़ी फंस जाए। भाई हम तो अपनी नफी करते हुए चलें, झुक के चलें, काम अल्लाह से डरो या अल्लाह तो कबूल कर। उल्टा चक्कर हम इनको सिखा रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम से ये जुमला पसंद नहीं आया था, कलीमुल्लाह कलीमुल्लाह। उनकी बात सुनकर एक शख्स बोला आपसे ज्यादा भी कोई जानने वाला है? उनका ला अदरी, ला मैं नहीं जानता। इतनी बात भी अल्लाह को पसंद नहीं आई कि तूने ये क्यों कहा ला अदरी। हालांकि बात अपनी जगह पर ठीक थी, वो जानते हैं मैं कलीमुल्लाह हूँ, जो मुझे अल्लाह ने दिया किसी को नहीं दिया। खजर को जो दिया वो तो बहुत थोड़ा है, लेकिन अल्लाह को ये बात भी पसंद नहीं आई। ला अदरी में थोड़ी सी एक शान थी, नहीं मेरा एक बंदा है तो उससे ज्यादा मैंने उसको दिया है। ये सारा सफर इस एक जुमले के पीछे हो। अब एक आध सफर बाहर मुल्क का करके कहते हैं हमने काम समझाना है। अल्लाह ताला ने अखलाक का एक वजन रखा है, माफ करना, दरगुजर करना। कैदी देखो ना, हुनैन के कैदी आए, मैं क्या क्या बताऊं। मैं देख रहा हूँ घड़ी भी तेजी से आगे जा रही, लेकिन ये ऐसी बातें हैं जो मैं कहना चाहता हूँ। कैदी आए, हुनैन के 6000 कैदी। तो आप माले गनीमत तकसीम नहीं कर रहे, सुभान अल्लाह। किस लिए कि हुनैन वाले आके माफी मांगने तो हर चीज वापस कर दो। मौखर किए रखा, जब देखा कि नहीं आ रहे तो हमने कहा चलो ताइफ पे हमला करें। एक और बहाना डाल दिया और सारा माल गनीमत जुअराना में बंद कर दिया और ताइफ चले गए। 20 दिन वहां गुजर गए, वो लोग नहीं आए। जब देखा कि नहीं आते तो आपने सारा माल और कैदी तकसीम कर दी। अगले दिन वो पहुंच गए, या रसूल अल्लाह हमें माफ कर दिया। आपने कहा अल्लाह के बंदो तुम्हारे लिए तो मैंने इतना इंतजार किया, अब मैं कब तक इंतजार करता। अब मैं तो तकसीम कर चुका हूँ, अब एक बात कर लो, या माल ले लो या कैदी ले लो। वो कहने लगे माल तो फिर भी अल्लाह दे देगा, आप हमें कैदी हमारे वापस कर दो। आपने फरमाया मेरे और मेरी औलाद के वो तो मैं अभी जमानत देता हूँ, लेकिन बाकी जिनको मैंने दे दिए हैं उनकी मेरे पास कोई गारंटी और जमानत नहीं। अलबत्ता मैं तुम्हारे लिए एक हीला करता हूँ, तुम ऐसा करो सुबह की नमाज, मेरे घर में आता है जोर की नमाज में, जब मैं नमाज पढ़ा चुका तुम खड़े होकर जोर से माफी मांगना, फिर तुम्हारे लिए मैं कुछ करूंगा। जिसने तलवार उठाई उसके लिए कह रहा मैं तुम्हारे लिए कुछ करूंगा। अगले दिन वो आ गए और उन्होंने या रसूल अल्लाह हमें माफ किया जाए। तो आपने जोर से कहा हाँ भाई, या माल ले लो या कैदी ले लो। उन्होंने कहा जी हमें कैदी दे दे। आपने फरमाया अच्छा भाई, मेरे और बनु अब्दुल मुत्तलिब के कैदी सब आजाद। मेरे और बनु अब्दुल मुत्तलिब, बनु मुत्तलिब, मेरे और बनु मुत्तलिब के कैदी सब आजाद। अपना जो खानदान था, बाकी भाई सोच लें। आपने कहा भाई बाकी भाई सोच लें। तो जो अंसार और मुहाजिरीन पुराने सहाबा थे उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह हम भी आपके पीछे, हमारे कैदी भी आजाद। बनु गत्फान, बनु सुलैम, बनु फजारा। बनु गत्फान का
सरदार था अकरा बिन हाबिस, और बनु फजारा का था उयैना बिन हिस्न अल-फजारी, और बनु सुलैम का था अब्बास बिन मिरदास अस-सुलमी। ये नए नए मुसलमान हुए थे। ये कहने लगे हमने आज तक ऐसी लड़ाई नहीं लड़ी कि फिर कैदी आजाद करते फिरें। हमने इसलिए तलवारें उठाई थी कि आजाद कर दें। अल्लाह का नबी करता है तो करे, उसके अंसार और मुहाजिरीन करते हैं तो करें, हम अपने कैदी आजाद नहीं करेंगे। सुभान अल्लाह। देख रहे हो नबी के अखलाक, साफ अल्लाह के नबी की मंशा के खिलाफ बोल दिया। आपने ये तो नहीं कहा इन्होंने मेरी बात नहीं ली, इनको यहाँ से निकाल दिया जाए, इन्होंने हमारी बात को कबूल नहीं किया, इनको निकाल दिया जाए। आपने उनको बुलाया कि भाई इधर आओ, मुझसे सौदा कर लो। का क्या? का हर कैदी के बदले में 6 ऊंट ले लो, कैदी आजाद कर दो। उनका ये हम तैयार हैं। 6 ऊंट फी कैदी आपने अपनी तरफ से अदा किए और कैदी उनसे वापस ले लिए। 6000 कैदी इकट्ठे हो गए। आपने कहा मेरी तरफ से सबको एक एक जोड़ा इनाम दिया जाए। सबको एक एक जोड़ा इनाम दिया। अब इन्होंने कहाँ जाना था? सबने मुसलमान होकर कलमा पढ़ ली। जो दुश्मनों पर भी ऐसी फयाजियां करे, हम अपनों को ही तोड़ के रख दें। इसलिए तो अल्लाह के नबी ने कहा सबसे ज्यादा जहन्नम में जाने का सबब जबान होगी। जबान, ये जबान से मेरे भाइयों, सारी ये 6 नंबर पूरा नुस्खा है। 2 गोलियों से काम नहीं चलेगा। पहला नंबर, छठा नंबर, पहला नंबर, छठा नंबर, दरम्यान की सारी बातें गोल होकर रह गई। तो उन चीजों में ज़ौफ़ आ गया, कमी आ गई। अखलाक की तो थे जिन्होंने दिल जीते, जिंदगियां पलटा खा गई। इतनी बड़ी वैश्य और सफाक कौम, सिर्फ 1018 आदमी देकर आपने सारे अरब को इस्लाम में दाखिल कर लिया। 259 मुसलमान शहीद हुए और 759 टोटल काफिर कत्ल हुए और सारी कौम इस्लाम में दाखिल। इतना थोड़ा खून बहाकर, जबकि पहली जंग अजीम में 75 लाख आदमी कत्ल हुए। ये अखलाक का सबक मुश्किल है, आसान नहीं है। किसी की गाली सुनकर दुआ देना आसान नहीं है। कोई मुंह फेर जाए उसे सलाम करना आसान नहीं है। वल्लाह अपने आप को अब तोल के देख लो, सारी रात के नफल पढ़ने आसान है, जो मुंह मोड़ जाए उसे सलाम करना मुश्किल होता है। 1 साल का पैदल सफर आसान है, पिछली गली में जो हाल पूछने नहीं आता उसका हाल पूछने जाना मुश्किल है। चंद कदम नहीं उठा सकता नफ्स। इंसान इस मामले में कमजोर वाक़या हुआ है। तो गाली देने वाले को दुआ देना, इख्तिलाफ राय करने वाले से ज्यादा मोहब्बत करना। जिंदगी के चंद अय्याम मौलाना सईद खान साहब के साथ गुजरे, उससे पता चला अखलाक हैं क्या। अपने अंदर तो कोई नहीं आए, लेकिन ये पता चल गया कि अखलाक किसे कहते हैं। वो फरमाया करते थे जो जितना गलत चले उससे उतनी ज्यादा मोहब्बत करो, जो जितना उसूल को तोड़े उससे उतनी ज्यादा मोहब्बत करो। तो फरमाया करते जो पुरानों का इकराम नहीं करता वो अखलाक की हकीकतों को पा ही नहीं सकता। कभी फरमाते तुम शराबियों जानियों के लिए चादरें बिछाते हो, दस्तरखान बिछाते हो, चाय लाते हो, बिस्कुट लाते हो, जिनकी जिंदगियां तुम्हारे साथ निभ गई, जरा से इख्तिलाफ राय पर उनको उठा के इस तरफ फेंक देते हो जैसे मक्खन से बाल निकाल दे। तुम क्या जानो अखलाक किसे कहते हो। तो इसलिए भाइयों ये बड़े वजनी अमल है, बड़ा वजनी अमल है हुस्न अखलाक। जन्नतुल फिरदौस के वादे हैं इस पर। ऐसा झूठ सी लो, किसी की ना गीबत करो ना सुनो, जहां किसी की कमी देखो उसकी अच्छाई बयान करो। नबी तो नबी होता है, उसका तो हर बोल अल्लाह की मंशा में होता है।
बरीरा रजी अल्लाह ताला अन्हा आजाद हुई, मुगीस रजी अल्लाह अन्हु से निकाह है। लौंडी को इख्तियार है कि आजाद होकर निकाह तोड़ दे या बाकी रखे। जो ही आजाद है उन्होंने निकाह तोड़ दिया। बरीरा बड़ी खूबसूरत, मुगीस बड़े बदसूरत। अब बरीरा आगे आगे, मुगीस पीछे पीछे, वो आगे चले वो पीछे चले, रोते फिरें, मिन्नतें करें भी मुझसे रुजू कर ले, मुझसे दोबारा रुजू कर ले। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तरस आया, तब देखो बेचारे मुगीस का क्या हाल हो गया। तो आपने बरीरा को बुलाया, कब बरीरा मेरी एक राय है, गुजारिश है। क्या या रसूल अल्लाह, कहा इससे निकाह कर लो। वो कहने या रसूल अल्लाह आपका हुक्म है, क्या आपका हुक्म है? कहने मेरा हुक्म नहीं, मेरी राय है। कब फिर मैं नहीं कबूल करती। तो आपने तो बरीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से नहीं कहा, तूने मेरी बात तो नहीं लिया। ये वुसअत ज़र्फ, ये वुसअत सदर आपने करके दिखाया। जिन्होंने कत्ल के मंसूबे बनाए, सफ़वान बिन उमैया था रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिन्होंने उमैर इब्न वहब अल-जुमही को भेजा, जाओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करके आओ। जब हुनैन का माल आया तो ऐसे देख रहे थे कनखियों से, इस तरह इधर भेड़ बकरियां भरी पड़ी थी और ऊंट यूं देख रहे। तो आपकी नजर पड़ गया, आपने कहा सफ़वान ये बड़ा अच्छा लग रहा है। कहने लगे जी हाँ, का सब तुझे हदिया। अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ तो अल्लाह का रसूल है। इतनी बड़ी सखावत सच्चे नबी के सिवा कोई नहीं कर सकता। भाइयों, वसअत ज़र्फ हो, ये अखलाक अपने बच्चों से बरतो, बीवियों से बरतो। सारी दुनिया से को हंस के मिलते हैं, बीवियों से लड़ के मिलते हैं। सारी दुनिया के साथ अच्छे अखलाक, बीवियों के साथ बदतमीजी और लड़ाई। मैं तो ये कहता हूँ अपने बच्चों से भी चौथे नंबर का मामला करो। आज की औलाद वो औलाद नहीं है। आज की औलाद इंटरनेट के जमाने की है, केबल के जमाने की है, डिश के जमाने की। नहीं क्या पता बाप किसे कहते। जब हमारी अपनी तहजीब थी तो कुछ था। मुझे याद है मैं छोटा था जब हमारे दादा, तो मैंने 2.5 साल में फौत हो गए। उनके जो सगे भाई थे छोटे, वो मेरी उम्र को 7-8 साल थी जब वो फौत हुए। तो मेरे उस दादा के सामने भी, जो मेरे दादा के भाई थे, न मेरा बाप उनके सामने ऐसे आमने सामने बैठता था, न उनके अपने बेटे उनके आमने सामने बैठते थे, पीठ पीछे बैठते थे, पीठ पीछे। और वो खड़े हो जाते तो फिर वो सारे खड़े हो जाते थे। वो बड़े दबंग आदमी थे, उनको बड़े बड़े उम्रें, और उनको तेरे में डांट देते थे और कोई उफ नहीं करता, चुप। ये तहजीब तो हमारी खत्म हो गई। अब तो बेटा बाप के घर ही को आता है, तो मेरे वास्ते कीता किए, तेरा बेड़ा गर्क हो जाए। बाप से कह रहा तो मेरे वास्ते कीता किए। तो मैं कहता चौथा नंबर औलाद के साथ भी बरतो, इनके साथ भी वही अखलाक बरतो जो बाहर बरत रहे हो, तो ये फर्मा बरदार होंगे। और बीवियों को वो अखलाक दो जो औरों को देते हो, वो फर्मा बरदार होंगी। आज हुक्म का जमाना नहीं है। मैं तो अपने मदरसे के उस्तादों से कहता हूँ डंडा छोड़ दो, कान पकड़ाने छोड़ दो, जमाना चला गया, बागी हो जाएंगे। क्या फायदा ऐसा कुरान पढ़ाने का कि कुरान से नफरत हो जाए। ये अखलाक मुश्किल तरीन सबक ऐसे में थोड़ा सा इसको मैंने तफसील से बताया है। तो ये सुबह में अक्सर पुराने लोग होते हैं, काम करने वाले लोग, इसलिए थोड़ा सा इसको मैं वजाहत से अर्ज करता हूं। हमें इसकी जरूरत है, हम इसके मोहताज हैं इस वक्त, अशद जरूरत है इसकी इस वक्त। ऐसे ही नियतों में नियतें डामाडोल हो रही, जब मजमू की कसरत। मौलाना दरशाह साहब रहमतुल्लाह अलैह बड़े हकीम, हमारे उस्ताद में से बड़े। ओहो, एक दफा फरमाने लगे, ये जो तबलीग का मिंबर है ना, तबलीग का मिंबर, अब ये भी बहुत बड़ा फितना बन चुका है। हमारा सबक हो रहा था कंज का, हालांकि अभी तो बहुत बहुत दूर के पास अल्लाह ने उनको बड़ी दूर की नजर अता फरमाई, यानी कि ये फितना बन चुका है, फितना। फिर कहने लगे अल्लाह का शुक्र है, आज तक कभी मिंबर पे बैठने की ख्वाहिश ही नहीं पैदा हुई। फिर एक दफा मुझे याद है, हमारा सबक हो रहा था मतबख में, लड़के रोटियां पकाने में आकर नौजवान कोई न कोई शरारत भी कर बैठते, कोई सुस्ती भी कर बैठते। तो अक्सर वो मतबख वालों की तरफ से शिकायतें आती। तो फिर उसके सद्देबाब के लिए तय हुआ कि एक उस्ताद सुबह के वक्त जब रोटी पकाई जाती है तो वो मतबख में बैठ के सबक पढ़ाया करें। तो मौलाना तो बदलती रहती थी बारियां,
تو ہمارا حیات الصحابہ کا سبق تھا اور مولانا زاہد شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمیں سبق پڑھا رہے تھے. اور اس وقت پرانا مطبخ ہوتا تھا, اس وقت 2 داشیں ہوتی تھیں جن میں اب تو مشینیں لگ گئیں, اس میں روٹی پکتی تھی. سردیوں کے دن تھے, جنوری کے, شدید سردی, نیچے ٹھنڈا فرش اور اس پر چٹائیاں تھی ٹوٹی ہوئی پھٹی ہوئی, مجھے نظرہ لگا ہوا تھا. تو ہم ٹھٹر رہے تھے سردی کی شدت سے. ادھر وہ ساتھ دیگوں کی کھڑکھڑ, ادھر وہ پانی کے ساتھ وہ دھو رہے, وہ اور ایک عجیب سا منظر تھا, ایک بے بسی اور قسم پرسی. تو حیات الصحابہ کا سبق ہو رہا تھا. تو مولانا زاہد شاہ صاحب فرمانے لگے, رائمنڈ کی نسبت کو بیچنا نہیں, رائمنڈ کی نسبت کو بیچنا نہیں. آپ یقین مانیں مجھے اندر ہی اندر ہنسی آئی. میں نے کہا کون سی نسبت؟ ٹوٹی چٹائی, ٹھنڈا فرش, سرد ہوائیں, پھرتے ہیں خار میر کوئی پوچھتا نہیں, اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی. یہ کون سی نسبت کہہ رہے ہیں کہ رائمنڈ کی نسبت کو بیچنا نہیں؟ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں 74-75 کی بات. تو وہ تو دنیا سے چلے گئے, لیکن آج میں دیکھ رہا ہوں کہ ہم اس کو اب بیچ سکتے ہیں. اور بک گئی, ہمارے تو ہاتھوں سے بک گئی. شاید مخلصین کی برکت سے, جیسے وہ حدیث میں آتا ہے, لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے, کچھ جہنمی کھڑے ہوں گے, پھر جہنمی پکارے گا ایک جنتی کو, آپ مجھے پہچانتے ہو؟ کہے گا نہیں. وہ کہے گا میں نے آپ کو لاہور میں پانی پلایا تھا, آپ کو پیاس لگی ہوئی تھی. لاہور کیسے نام لے رہا ہوں؟ تو کہے گا ہاں یاد آ گیا, کہ میری سفارش کر دو. تو اللہ تعالیٰ سے کہے گا یا اللہ, اس کا میرے اوپر ایک احسان ہے, اس نے مجھے پانی پلایا تھا, اب میں جا رہا ہوں جنت میں, یہ جا رہا ہے دوزخ میں, اے اللہ تو اسے بھی معاف کر دے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے چلو تیری برکت سے اس کو بھی معاف کر دیتا ہوں. اب بھائی ہمارا حال تو یہ ہے کہ ایک مخلوق کی نظریں اٹھنے لگیں, انگلیاں اٹھنے لگیں, اس لیے بھائی اپنا اخلاص تو گیا. لیکن یہ خیال آتا ہے کہ شاید کوئی ہماری بات سے جنت میں جاتا ہو. اللہ نے تبلیغ کے کام کو ایک عزت دے دی ہے, بڑے بڑے لوگ متوجہ ہو رہے. اب اخلاص کی متا سنبھال کے چلنا بہت مشکل ہو گیا. جب ہمیں کوئی جانتا نہیں تھا, ہم کسی کو جانتے نہیں تھے, اور کوئی سامنے تھا ہی نہیں سوائے اللہ کے. اب بہت سی چیزیں سامنے آ گئی, اب کچھ پتا نہیں کہ ہم مخلص ہیں یا دنیا پرست ہیں, یہ موت پہ ہی پتہ چلے گا. تو جب استقبال کا دور آتا ہے تو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستی فرماتے ہیں کہ ہم نے تنگی کا دور بھگت لیا, اس میں ہم پاس ہو گئے. لیکن جب ہم پہ فراخی کا دور آیا وہ بات نہ رہی. تو آج زیادہ ضرورت ہے اخلاص کی بات کو طاقت سے رکھنے کی, کہ ہم بہک نہ جائیں, بھٹک نہ جائیں. شخصیات متوجہ ہو رہی, اسی پہ لڑائیاں ہو رہی, اس سے تم نے نہیں ملنا میں نے ملنا, اس پہ لڑائیاں ہو رہی. تم اس سے ملنے کیوں گئے تھے؟ یہاں کی بات نہیں, ساری دنیا کی بتا رہا ہوں. قطر میں گیا, وہاں یہ لڑائی میں نے دیکھی. اس سے ملنے کیوں گئے تھے تم؟ کس سے پوچھ کر گئے تھے؟ اور پیچھے کوئی یہ نہیں وجہ کہ یہ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں, صرف انانیت تھی. فقیروں سے ملنے میں تو کوئی لڑائیاں نہیں تھی نا, الٹا کہ تو جا, میں تو ذرا میرے سر میں درد ہے, تو جا. ڈی سی صاحب سے ملنا ہے, مجھے دین کے لیے ہر وقت تیار.
بڑے آدمی کو مل کر آئیں گے تو کارگزاری سنائیں گے، کسی چپڑاسی کو مل کر آئیں تو وہ کارگزاری کبھی سناتے ہیں اہتمام سے؟ اس نے مجھے یہ کہا، میں نے اسے یہ کہا، اس نے مجھے یہ کہا، میں نے اسے یہ کہا. کسی ریڈیو والے سے بات کر کے یہ ایسے جذبے سے آگے بات سنائی کب؟ ہم تو خود خواص میں کام کر رہے ہیں نا پچھلے 15 سال سے. ہمیں تو اس راہ کے کانٹوں کا پتہ چل چکا ہے کہ یہ کیسا خاردار ہے اور کیسے اس کے اندر بغض چھپے ہوئے ہیں اور نفرتیں چھپی ہوئی ہیں. بنگلہ دیش میں تھا اجتماع میں، تو میں وہاں جو خواص کا خیمہ ہوتا ہے اس کا انتظام بہت اچھا ہوتا ہے اور جو عمومی خیمہ ہوتا ہے اس کا انتظام بہت نرم ہوتا ہے. ہمارے ہاں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، اتنا زیادہ نہیں. وہاں خواص کے لیے بہت اعلیٰ انتظام کرتے، عوام کا انتظام بہت کمزور ہوتا. تو میں وہاں خواب دیکھا کہ آواز لگ رہی جنت کو چلو جنت کو. لوگ جا رہے ہیں، میں بھی چل پڑا. جب میں دروازے پر پہنچا تو ایک آدمی نے ڈنڈا آگے کر دیا. پیچھے سے آواز آئی جانے دو، تو اس نے ڈنڈا پیچھے ہٹا دیا. جب میں اندر داخل ہوا تو آگے میں نے کیا دیکھا کہ بنگلہ دیش کے اجتماع کا جو عمومی میدان تھا وہ سامنے عمومی پنڈال، وہ سب لوگ غریب ایسے بیٹھے ہوئے بستروں کے ساتھ چپکے ہوئے. میرے دل میں آیا، میں نے زبان سے نہیں کہا، میرے دل میں آیا کہ یہ کون سی جنت ہے، یہ کون سی جنت. تو مجھے غیب سے آواز آئی، یہی تو جنت ہے، یہی تو جنت ہے. کیا مطلب؟ اکثر جنت کے لوگ فقیر ہوں گے، اکثر اہل جنت فقراء، جنت کے اکثر لوگ فقیر ہوں گے. فقیروں میں چلنے پھرنے سے تواضع پیدا ہوتی، عاجزی پیدا ہوتی. بڑے لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے ملنے سے بڑائی پیدا ہوتی ہے، عجب پیدا ہوتا ہے، تکبر چپکے سے اندر آ جاتا ہے، پتہ بھی نہیں چلتا. اللہ کی کو راضی کرنے کا ہر وقت یہ ہمارا 5واں نمبر ہے تصحیح نیت. تصحیح نیت یہ باب تفعیل ہے جو تکرار کا تقاضا کرتا ہے. ہر وقت اپنی نیت کو ٹھیک کرتے رہنا، ہر وقت اپنی نیت کو ٹھیک کرتے رہنا. کبھی کسی وقت بھی اپنی نیت پہ اعتماد نہ ہو. میں تو بڑا مخلص آدمی. نافق حنظلہ، نافق حنظلہ، حنظلہ منافق ہو گیا، منافق ہو گیا. حنظلہ جیسا آدمی کہہ رہا حنظلہ منافق ہو گیا. عمر جیسا آدمی حضرت حذیفہ کو بلا کے پوچھ رہے ہیں میرا نام منافقوں میں تو نہیں لکھا ہوا؟ ہمارے ہر وقت ڈر ہو اپنی محنت کے مردود ہونے کا. اور ہمارے پاس ہے کہ ہم اللہ کو کیا دکھائیں گے؟ خود سوچو بھائیو، کیا چیز ہے جو ہم اللہ کو پیش کریں گے؟ عمر جیسا آدمی، عمر جیسا جس کا اسلام مانگا گیا، اے اللہ عمر دے دے، 2 عمر میں سے ایک دے دے. اور عمر بن خطاب میں خاص طور پہ مانگتا ہوں. اس طرح مانگے گئے اور عرفات کے میدان میں حضور نے کہا اللہ سب پہ فخر کر رہا ہے. عمر بن خطاب پہ خاص طور پہ فخر کر رہا ہے. جن راہوں سے عمر گزر جائے شیطان راہیں چھوڑ جاتا ہے. میرے پاس کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. عمر میں نے جنت میں محل دیکھا، میں نے پوچھا کس کا ہے؟ کہا گیا قریشی کا ہے. میں سمجھا میرا ہے، میں جانے لگا تو کہا گیا عمر بن خطاب کا ہے. میرے 2 وزیر دنیا میں ابو بکر اور عمر، میرے 2 وزیر آسمان میں جبریل و میکائیل. ایسی ہستی 22 لاکھ مربع میل میں اسلام پھیلا. حضرت عائشہ نے فرمایا عمر کا ذکر کیا کرو کہ عمر کا ذکر کرنا بھی اللہ کی یاد دلا دیتا ہے. ایسی ہستی عائشہ کہہ رہی عمر کا ذکر کیا کرو. عمر کا ذکر ایسا ہے جیسے اللہ کا ذکر کرنا کہ اللہ کی یاد آ جاتی. ایسی ہستی. اور نماز میں خنجر لگا اور آپ نے کہا اے لوگوں میں ابو بکر سے راضی ہوں اس کے مقام کو پہچاننا، میں عمر سے راضی ہوں اس کے مقام کو پہچاننا، میں عثمان سے راضی ہوں، میں علی سے راضی ہوں. ایسے لوگ. نماز میں خنجر لگا اور کافر کے ہاتھوں لگا، مسلمان کے نہیں. شہادت علیہ، شہادت کامل. جب دیکھا کہ موت اب آ کے ہی رہے گی تو بیٹے کو کہا جاؤ اما عائشہ سے پوچھ کے آؤ کہ عمر اپنے ساتھیوں کے ساتھ دفن ہونے کی اجازت چاہتا ہے. امیر المومنین نے کہنا اب میں عمر ہوں، امیر نہیں ہوں. تو جب وہ گئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی تھی، بیٹھی رو رہی تھی. تو انہوں نے عرض کی ابا میرے ابا یہ چاہتے ہیں
تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی ہوئی تھی، لیکن اگر عمر چاہتا ہے تو اسے مجھ پر ترجیح ہے، میری طرف سے اجازت۔ یہ مقام مل گیا، حضور کے پڑوس بھی مل گیا۔ پھر انہوں نے واپس آ کر کہا آپ کو مبارک ہو، اجازت مل گئی۔ پھر کہنے لگے ممکن ہے میرے شرم میں اجازت دے دی ہو، جب میں مر جاؤں نا تو پھر مجھے لے جانا اور دروازے کے باہر رکھ دینا اور پھر دوبارہ پوچھنا، اس وقت اگر اجازت دیں تو پھر اندر لے جانا، ورنہ مجھے واپس قبرستان میں جا کے دفن کر دیں۔ تو جب موت کی دستک محسوس کی تو اپنے بیٹے سے کہا میرا سر زمین پہ رکھ دے، ان کا سر گود میں تھا، زمین پہ رکھ دے۔ جب سر انہوں نے زمین پہ رکھا تو اپنے گال جو تھے نا وہ زمین پہ ایسے ایسے یوں رگڑنے لگے اس طرح، اور کہنے لگے ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک، اے عمر تو ہلاک ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا، اے عمر تو ہلاک ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا۔